बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ सामईन। एक रिवायत में है कि हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, और एक दूसरी रिवायत में आया है कि अरमिया की औलाद में से थे। अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल और पैगम्बरों में बरगज़िदा किया था। चुनाचे अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी मज़कूर है तेरे रब की मेहरबानी का अपने बंदे ज़िक्रिया पर, जब इसने अपने परवरदिगार को पुकारा, आहिस्ता यानी अपने दिल ही में दुआ की या पुकारा, अकेले मकान में छुपकर, इस वास्ते कि वो बुढ़ापे में बेटा मांगते थे, यानी इनको बेटा ना मिले तो लोग हंसे। जब वो बूढ़े हो गए और फर्जंद के वास्ते सर अपना सजदे में रखकर कहा, अल्लाह ताला फरमाते हैं, कहा हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने, ए परवरदिगार, मेरे तहकीक से हो गई है, हड्डियाँ मेरी और शोला मार मेरे सरने बुढ़ापे से, यानी बाल मेरे सर के सफ़ेद हो गए, और मैं तुझसे शर्मा कर फर्जंद मांग रहा हूँ कि मैं बदनसीब हूँ और मेरी सूरत के पीछे लोग मुझको ताना देंगे, और ये भी तुझे खूब मालूम है कि मेरी बीवी बांझ है। बस ए खुदा, इनायत फरमा मुझे एक सोलेह खूबसूरत फर्जंद, ताकि वो मेरा वाली वारिस हो, औलाद याकूब का भी वारिस हो, और वो फर्जंद भी तेरा पसंदीदा हो। ए मेरे परवरदिगार, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की ये दुआ अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई, जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, सूरह मरियम 19 आयत नंबर 7, ए ज़िक्रिया, हम खुशखबरी देते हैं तुझे एक लड़के की कि नाम इसका याह्या है, नहीं पैदा किया हमने पहले इसके नाम का कोई। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम बोले, ए रब, कहाँ से होगा मुझको लड़का, और औरत मेरी बांझ है और मैं बूढ़ा हो गया हूँ, यहाँ तक कि मेरा जिस्म भी अकड़ गया है। आने वाले फरिश्तों ने कहा, ए हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, अल्लाह करीम ने यूँ ही फरमाया है, और वो फरमाता है कि ये चीज़ मुझ पर बहुत ही आसान है। क्या तूने गौर नहीं किया कि इससे पहले तुझको बनाया और तू कोई हकीकत ना था। ये सुनकर हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, ठहरा दे मुझको निशानी। कहा रब ने कि निशानी तेरी ये है कि तू लोगों से 3 रात दिन बात ना कर सकेगा, हालांकि तू बिल्कुल सेहतमंद होगा और तेरे जिस्म को कोई भी नुकसान ना पहुँचेगा। बस ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने 3 रात दिन तक लोगों से बातचीत ना की, और पूरे 9 महीने बाद हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और 4 बरस तक हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम बाहर नहीं निकले और न किसी लड़के के साथ खेले। उनकी माँ कहा करती थी, ए बेटा, क्यों नहीं बाहर लोगों में खेलते? वो बोले, मेरे मालिक करीम ने मुझको खेलने के वास्ते नहीं पैदा किया, इसने जिस वास्ते मुझे पैदा किया है वो वही काम लेना चाहता है। ये बात बार बार कहते थे और फिर दिन रात रोते थे। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज़ की, ए रब, मैंने तुझसे एक वली चाहा, वो तूने मुझे अनायत फरमा दिया ताकि मैं खुश रहूं। अब गुजारिश ये है कि जो फर्जंद तूने इनायत फरमाया वो दिन रात रोता ही रहता है, जिसकी वजह से मुझको चैन नहीं पड़ता और इस वजह से गमगीन रहता हूँ। जनाब बारी ताला ने फरमाया, ए ज़िक्रिया, मुझसे तूने एक सालेह बेटा चाहा था और मैं तुझको वैसा ही दिया जैसा तूने मुझसे तलब किया था, और तूने ख्वाहिश की थी कि फ़र्जंद ऐसा होना चाहिए कि वो मेरी इताअत करे। मैं ऐसे बंदे को प्यार करता हूँ कि वो शब रोज़ मेरी मोहब्बत से रोया करे और मेरे अजाब से हर वक्त डरता रहे और मेरे सिवा किसी से कोई उम्मीद ना रखे। ये सुनकर हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम अल्लाह का शुक्र बजा लाए और फिर कौम बनी इसराइल को वाज़ो नसीहत करते रहे। एक दिन कहने लगे कि मेरा बेटा याह्या अगर ये बात बहशत दोज़ख की सुनेगा और भी ज़्यादा रोएगा। और तमाम कौम बनी इसराइल हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का आवाज़ सुन रही थी, और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम भी वहाँ एक कोने में बैठे हुए चुपके से सुन रहे थे, और इन सब को मालूम था हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम इस वक्त बहशत दोज़ख का बयान फरमा रहे थे। चुनाचे अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूरह हजर 15 आयत नंबर 44 से 46, और दोज़ख पर वादा है इन सब का, और इस दोज़ख के 7 दरवाज़े हैं, हर दरवाज़े को इनमें एक ग्रोह बट रहा है, जैसे कि जन्नत के 8 दरवाज़े हैं और वो नेक अमाल वालों पर तकसीम किए हुए हैं। शायद जन्नत का एक दरवाज़ा ज़्यादा है
کیونکہ بعض لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جائیں گے اور ان کے پاس کوئی خاص عمل بھی نہ ہوگا، اور باقی 7 دروازوں سے نیک عمل کرنے والے داخل کیے جائیں گے، اور جو پرہیزگار ہوں گے وہ جنت کے باغوں میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمائے گا کہ ان میں سلامتی سے خاطر جمع سے رہو۔ جب یہ نصیحت واعظ خوف درجہ کا یحییٰ کونے میں بیٹھ کر اپنے باپ سے سنا، ایک آہ مار کر اٹھے اور وہاں سے نکل کر پہاڑوں کی طرف چلے گئے۔ مسلسل 7 دن رات پہاڑوں پر روتے اور پھرتے رہے، اور ان کی ماں پہاڑوں میں جا کر 7 دن تک تلاش کرتی رہیں، وہ کہیں بھی ان کو نہ ملے۔ پورے 7 دن بعد ایک نوجوان نے خبر دی کہ تمہارا بیٹا تمام دن پہاڑوں میں روتا پھرتا ہے اور رات کو فلاں غار میں جا کر سو جاتا ہے، یہ کیا بات ہے؟ یہ بات سنتے ہی ان کی ماں ان پہاڑوں میں جا کر تمام دن اس غار کے پاس بیٹھی رہیں۔ جب شام ہوئی، یحییٰ نے اس غار کے پاس اپنی ماں کو دیکھا، چاہا کہ بھاگے۔ ان کی ماں رو رو کر کہنے لگی، اے بیٹا ذرا ٹھہر جا، مجھ سے بات کر اور اپنا رونا موقف کر، اور مجھے بتاؤ کہ تم کس واسطے روتے ہو، مجھ سے کہو تو صحیح۔ وہ بولے، اے اماں جان، میں کیوں کر خاموش رہوں؟ مجھے تو دوزخ کی بات یاد پڑتی ہے، مجھے خوف آتا ہے کہ نہ جانے اللہ تعالیٰ مجھ کو کہاں لے جا کر رکھے، میں اسی وحشت میں پڑا ہوں، آخر کیا ہوگا؟ بہر صورت ان کی ماں ان کو سمجھا کر پہاڑ سے ان کو اپنے مکان پر لائیں، اور یحییٰ کی اس وقت عمر صرف 7 برس کی تھی۔ انہوں نے مسجد جا کر گوشہ نشینی اختیار کی اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہوئے، اور ادھر قوم بنی اسرائیل نے ایک فساد برپا کیا، یعنی وہ لوگ بے شرع چلنے لگے۔ ہر چند ان کو حضرت زکریہ واعظ نصیحت کرتے رہے، چونکہ ان لوگوں میں شقاوت ازلی تھی، اس لیے وہ مردود کچھ نہیں سنتے تھے اور حضرت زکریہ علیہ السلام کو مارنے کا ارادہ کیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے حضرت زکریہ علیہ السلام نے ان ظالموں سے نکل کر ایک درخت کے پاس جا کر پناہ لے رکھی تھی۔ چنانچہ انہوں نے درخت کے تنا کو کھوکھلا کر کے اپنی رہائش اختیار کر لی تھی، اور وہ ظالم جو آپ کے دشمن تھے برابر آپ کا تعاقب کرتے رہے۔ ایک روز حضرت زکریہ علیہ السلام کو جاتے وقت دیکھا، دشمنوں نے آپ کا تعاقب کیا۔ حضرت زکریہ علیہ السلام اس درخت کے تنے میں گھس گئے، اور وہ مردود آپ کا تعاقب کرتے ہوئے اس درخت کے پاس پہنچے۔ اس کے ارد گرد بہت ہی تلاش کیا لیکن کہیں نہ پایا۔ پھر وہ حیرت زدہ ہو گئے اور آپس میں پھر کہنے لگے کہ ابھی ابھی ہم لوگوں نے حضرت زکریہ علیہ السلام کو دیکھا تھا، وہ کہاں غائب ہو گئے؟ وہ کہہ رہے تھے کہ اتنے میں ان لوگوں کے پاس شیطان مردود آیا اور ان کو بتایا کہ جس کو آپ لوگ تلاش کر رہے ہو اس درخت کے تنا میں گھسا ہے، اور دیکھو اس کے جانے کا نشان بھی ابھی تک باقی ہے، مٹا نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی ان ظالم مردودوں نے ایک آرا بڑا لا کر اس درخت کو سر سے پاؤں تک چیر ڈالا۔ اسی اثنا میں جب کہ وہ آرا چلا رہے تھے، چونکہ حضرت زکریہ علیہ السلام اندر تھے، تو ان کے سر مبارک پر آرا جا لگا۔ حضرت زکریہ علیہ السلام اف کر اٹھے اور فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور زکریہ سے کہا، اے حضرت زکریہ، اللہ فرماتا ہے اگر تو اف کرے گا تو صابر پیغمبروں کے دفتر میں تجھ کو داخل نہ کروں گا، کیونکہ تو نہیں جانتا کہ اللہ کریم سارے عالم کا پناہ دہندہ ہے، اور تو نے کیوں اس درخت سے پناہ حاصل کی؟ اب تو اسی درخت سے پناہ اور مدد مانگ، وگرنہ صبر کر اس بلا سے۔ پس زکریہ علیہ السلام نے سر پر آرا لگنے سے اف تک نہ کی اور اپنی جان اسی طرح سے اللہ کو سونپ دی اور جا بحق تسلیم ہو گئے۔ پھر اس کے بعد یہ خبر حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پہنچی کہ کچھ کافروں نے زکریہ علیہ السلام کو اس درخت کے اندر آرے سے چیر ڈالا۔ یہ سن کر حضرت یحییٰ علیہ السلام نے کہا، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، سورہ بقرہ آیت 2 آیت نمبر 156۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔